بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيम. मुअज़्ज़ज़ वालिदैन, अजीज़ तलबा और तालिबात और दीगर सामिईन वाजिबुल एहतराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि छठा पारा हमने शुरू किया है और सूरतुल माइदा कुरान करीम की सूरत नंबर 5, इसका एक रुकू हमने मुकम्मल कर लिया है। अब हम सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 2 शुरू कर रहे हैं, तो आइए आप भी मेरे साथ उसमें शामिल हो जाएं। जी नाज़रीन, यहां से रुकू नंबर 2 स्टार्ट हो रहा है, शुरू हो रहा है। यहाँ पे या अय्युहल्लज़ीना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम, कौफ को मोटा करके पढ़ेंगे। इज़ा कुमतुम इलस्सलाती, इलस्सलाती फ़ग़सिलू, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, फ़ग़सिलू वुजूहकुम व ऐदियकुम, व ऐदियकुम इलल मराफ़िक़ि, इलल मराफ़िक़ि, इस रा को पुर करके पढ़ेंगे। मराफ़िक़ि वम्सहू, वम्सहू
बिरुऊसिकुम बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا गुन्ने के साथ पढ़ेंगे यहाँ पे जुनुबा फत्तहरू फत्तहरू वइन कुंतुम मर्दा वइन कुंतुम मर्दा औ अला सफरिन औ अला सफरिन औ जाअ अहदुम मिनकुम औ जाअ जाअ अहदुम मिनकुम अहदुम मिनकुम मिनल गाइति मिनल गाइति अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्तुमुन निसाअ औ लामस्तुमुन निसाअ फलम फलम तजिदू फलम तजिदू माअन फतयम्ममू इसको गुन्ने के साथ पढ़ेंगे यहाँ पे माअन फतयम्मा फतयम्ममू सईदन तय्यिबन सईदन तय्यिबन फमसहू फमसहू
बिवुजूहिकुम बिवुजूहिकुम व ऐदीकुम व ऐदीकुम व ऐदीकुम मिन्हु मिन्हु। अब इसको मिला के पढ़ेंगे तो यहां पे गुन्ना करेंगे। व ऐदीकुम मिन्हु व ऐदीकुम मिन्हु मा युरीदुल्लाहु मा युरीदुल्लाहु लियजअला लियजअला अलैकुम मिन अलैकुम मिन हरजिन अलैकुम मिन हरजिन वलाकिन युरीदु वलाकिन युरीदु। यहां पे इसको फिर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। ये हरजिन को वाव के साथ मिलाएंगे और गुन्ना करेंगे। लियजअल अलैकुम मिन हरजिन वलाकिन युरीदु लियुत्तहिरकुम लियुत्तहिरकुम वलियुतिम्म वलियुतिम्म निअमतहु वलियुतिम्म निअमतहु अलैकुम अलैकुम लअल्लकुम लअल्लकुम तशकुरून लअल्लकुम तशकुरून। नाजरीन, ये एक आयत यहाँ पे मुकम्मल हो गई है। अब इसी आयत को मैं दोबारा पढ़ रहा हूं, आपने इसको गौर से सुनना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुंतुम इलस्सलाति फग़सिलू फग़सिलू वुजूहकुम
وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به
إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين كونوا قوامين لله شهداء بالقسط شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا
बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरू आमनुज़ नुज़्कुरू निअमतल्लाहि निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ हम्मा कौमुन इज़ हम्मा कौमुन अन यबसुतू इलैकुम ऐदियहुम फकफ्फा फकफ्फा ऐदियहुम अन्कुम फकफ्फा ऐदियहुम अन्कुम वत्तकुल्लाह वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून यतवक्कलिल मुमिनून। ये नाज़रीन सूरतुल माइदा उसके 2 रुकू मुकम्मल हो गए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم